देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। मैं हूं सैफी। नाज़रीन, आज जो सियासत की डोर इतनी उलझ गई है कि समझ में नहीं आता कि हल कैसे निकलेगा और कौन निकालेगा, क्योंकि अब तो कोई इदारा नहीं बचा जिसकी साख सियासी मामलात ने खराब न कर दी, और इसमें किसी और का नहीं, हमारे ही सियासतदारों का हाथ है, जिन्होंने मनफी रवैयों का मुजाहरा करके खुद को और पूरी कौम को बनगली में ला खड़ा किया है। अदालती हुक्म पर होने वाले मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकल सकता है, इसका अंदाजा दोनों जानिब से जारी बयानात सुनकर लगाया जा सकता है। कल भी चेयरमैन इमरान खान का कहना था कि मौजूदा हुकूमत मुल्क का अगला बजट पेश करना चाहती है जिसमें उनकी बदनीयती शामिल है। वो मुज़ाकरात के हवाले से मजीद क्या बात कर रहे थे, आइए सुनते हैं। अगर आप 14 मई के अंदर अपनी असेंबलीज डिसॉल्व करते हैं, हम एक ही इलेक्शन के लिए तैयार हैं आपके साथ, और वो एक नेशनल इलेक्शन हो जाए। हम समझते हैं कि हम तैयार हैं, और वो इसलिए हम तैयार हैं क्योंकि हम समझते हैं कि ठीक है, पाकिस्तान की बेहतरी इस वक्त ये है कि जितनी जल्दी यहां इलेक्शन होगा उतनी जल्दी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी, उतनी जल्दी हमारी माइशत बेहतर होगी, और उतनी बेहतर हम अपने लोगों के हालात बेहतर कर सकेंगे जल्दी। ये हमारा, इसलिए हम चाहते हैं कि इकट्ठे इलेक्शन हो जाएं। लेकिन ये जो कह रहे हैं कि जी पहले हम बजट पास करेंगे उसके बाद असेंबलीज डिसॉल्व करेंगे, इसमें मुझे बदनीयती नजर आ रही है। नाज़रीन, दूसरी जानिब आज ही इमरान खान साहब ने लाहौर में तकरीर करते हुए कहा है कि खड़ा होकर तकरीर नहीं कर सकता लाहौर में। इसकी वजह, इससे पहले जो हम पर उनको जो हुकूमत को मुसल्लत किया गया है वो है। साथ ही उन्होंने आज भी कहा है कि जब तक रूल ऑफ लॉ नहीं होगा और लोगों को हुकूक नहीं मिलेगा आइन के मुताबिक, दोनों असेंबलियां खत्म हुई है, 90 दिन में इलेक्शन नहीं होगा, तो फिर कैसे होगा। आज ये भी ताज़ा तरीन उन्होंने बयान दिया है। दूसरी जानिब जिस महंगाई के खिलाफ बात करके मौजूदा सियासतदानों के गले सूख जाते थे, आज इस महंगाई के हल के लिए कोई कोशिश सामने नजर नहीं आती, और होते होते इस महंगाई की शरह 46% तक रिकॉर्ड की जा रही है। हालात से परेशान अवाम खुदकुशियों पर मजबूर हो गए हैं। लेकिन आज की हुकूमत सियासतदानों का पसंदीदा मौजू ऑडियो लीक्स है, जिसका नया सिलसिला जोरों शोर से जारी है। फर्क सिर्फ ये है कि इस मरतबा हदफ आला अदलिया की मौजूदा और साबिक चीफ जस्टिस साहिबान है। किसी की फोन कॉल को रिकॉर्ड करना कानूनी है नहीं, इस हवाले से आज मरीम नवाज ने क्या कहा, सुनते हैं। जब ये ऑडियोज बाहर आई तो कहते हैं कि ये किसी की जाती कॉन्वर्सेशन है, किसी की जाती बातें ये क्यों टैप हुई और ये क्यों सामने आई। मैं बिल्कुल इस हक में हूं कि किसी की जाती गुफ्तगू टैप करने का किसी को हक नहीं, लेकिन ये जाती गुफ्तगू नहीं, जिसमें मुल्क की तकदीर के फैसले हो रहे हो, वो जाती गुफ्तगू नहीं हुआ करती। जो चीफ जस्टिस की सास साहिबा हैं और उसके साथ जो ख्वाजा तारिक रहीम साहब की वाइफ हैं, वो गाजर का हलवा बनाने की तरकीब नहीं डिस्कस कर रही थी जाती गुफ्तगू के अंदर। वो बता रही थी कि साजिश किस तरह होनी है और इमरान को किस तरह वापस लेकर आना है। ये जाती गुफ्तगू नहीं होती। जी नाजरीन, मुल्क में आइन का राग लापने वाली सियासी जमातें असेंबली में मसाइल पर इत्तेफाक न कर सके तो मजबूरन अदलिया को बीच में आना पड़ेगा। आइन की तयशुदा मुद्दत में इलेक्शन न करवाने पर अदालत ने सजाएं सुनाने के बजाय मुल्क और कौम की खातिर सियासी जमातों को फौरन से एक साथ एक जगह पर बैठकर मसाइल हल करने और निकालने के लिए जो सालिद का किरदार अदा किया, तो अदालत के सालसी किरदार पर भी तनकीद शुरू की हो गई। कल ख्वाजा आसिफ ने इस हवाले से क्या बात की, आइए सुनते हैं। हमारी जो है छोटी छोटी बात जो है उसके ऊपर वर्डिक्ट आ जाती है, लेकिन ये जो बात उन्होंने एक नया रोल अपना लिया है अदलिया ने अपना, जो है कि वो समझौते कराएंगे, मुज़ाकरात कराएंगे,
पंचायती फैसले करेंगे। ये इंतहाई अदब के साथ कहूंगा कि ये अदलिया का काम नहीं है। और अदलिया किन हाथों में खेली है वो लोग याद करें जो मियां नवाज शरीफ को जिन्होंने सिसिलियन माफिया कहा था। अब बताएं, माफिया तो ये है जो 1 करोड़ 20 लाख रुपया पकड़ रहा है। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि जहां मुल्क में आइन के हवाले से भी आइन को भी पामाल किया जा रहा है और साथ ही वहां पर आइन बचाने वालों को भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। ऐसी सूरत हाल में क्या होगा? हुकूमती रवैये से तो ये वाज़ेह है कि वो किसी सूरत इलेक्शन नहीं चाहती, लेकिन कब तक इलेक्शन नहीं चाहती ये भी मालूम होना जरूरी है। सवाल ये कि इलेक्शन आखिर से सबसे ज्यादा नुकसान किस फरीक को होगा, और इलेक्शन के हवाले से अवाम की राय तो सबके सामने है। और दूसरी तरफ न्यूट्रल्स का वजन किस पलड़े में होगा, महंगाई का जिन किसी तरीके से काबू में आएगा या नहीं, वो सारे सवाल है जिन पर बात करेंगे। सबसे पहले जी मेरे साथ मौजूद है पैनल में इस वक्त नौरीन फारूक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, और शकीला लुकमान साहिबा है मुस्लिम लीग नून से। दोनों को खुशामदीद कहती हूँ जी। सबसे पहले तो नौरीन फारूक साहिबा आपकी तरफ आऊंगी। आज की रैली भी हुई है और सारी सूरत हाल है हमारे सामने। ये बताइए कि जो मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ है वो इसी तरह से कामयाब हो सकेगा, क्योंकि कल दूसरा राउंड है उसका सिटिंग का। तो जो हालात इस वक्त बने हुए हैं उसमें मुज़ाकरात कामयाब होते नजर आ रहे हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखें रिदा के ये मुज़ाकरात इंशाल्लाह हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि कामयाब होंगे, क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि जिस नहज पर इस वक्त सियासत आ पहुँची है उसमें सिवाय इसके कि हम एक बंद कमरे में बैठ के और अपनी अपनी बात को सामने रखते हुए एक मुत्तफ़िका राय पर हम पहुँच जाएं, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो देखें इमरान खान को तो हमेशा से जब से वो सियासत में आए हैं वो आए ही अपनी आवाम के लिए, अपने इस कौम के लिए आए थे। और जो हमारी 3.5-4 साल का अरसा था हुकूमत का, उसमें भी आवाम के लिए ही रिलीफ देते रहे, चाहे वो एहसास प्रोग्राम्स थे या सेहत कार्ड था, लंगर खाने थे, इस तरह की चीज़ें। और उस वक़्त असेंबली में बैठकर जो अपोजिशन, जो महंगाई का जो अलापते रहते थे ये कि जी उसके नारे लगाते रहते थे, आज उनको कोई आईना दिखाए, आज उनको कोई पूछे कि जैसा आप बता रही हैं कि 40% तक महंगाई चली गई। आज देखें कि 1 मई है, लेबर डे है, हमने आज रैली निकाली, हम पैदल चले, इन्होंने रास्ते एज यूजुअल बंद किए, हालांकि हमारी रैलीज, हमारे जलसे, जो भी प्रोटेस्ट होते हैं हमेशा पुरअमन होते हैं, उसमें हमने कभी कोई ऐसी चीज़ नहीं की जिससे कि आवाम के लिए कोई मुश्किलात पैदा हों, और हम पुरअमन तरीके से अपने एहतजाज जो हैं वो रजिस्टर करते हैं। आवाम के रिलीफ के लिए इनके पास कुछ भी नहीं है, सिर्फ इस महंगाई के, और इन्होंने कुछ नहीं दिया। और मैं जो अभी आप ये क्लिप सुना रही थी मरियम नवाज साहिबा का, मैं उसके बारे में ये ज़रूर कहना चाहूँगी कि वो फरमा रही हैं कि ये 2 ख़वातीन कोई गाजर के हलवे का नहीं बता रही हैं रेसिपी। तो मुझे बताएं कि जो इनके लोग हैं नून लीग के, वो क्या गाजर के हलवे सिर्फ डिस्कस कर रहे होते हैं? वो नहीं कर रहे होते, एक्स प्राइम मिनिस्टर के घर पे हमले नहीं कर रहे। अभी हाल ही में उन्होंने एक्स सीएम के घर के ऊपर क्या किया? तो अगर ये इस तरह के काम करेंगे तो बताएं मुज़ाकरात कहाँ को पहुँचेंगे, किस तरह वो कामयाब होंगे? एक तरफ वो कहते हैं हमने मुज़ाकरात करने हैं और दूसरी तरफ वो बैठ कर ये हमले करवाएंगे, तो ये क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? ठीक हो गया है। शकीला लुकमान साहिबा आपकी तरफ आऊंगी। शकीला लुकमान साहिबा, मुज़ाकरात का फेज चल रहा है, ऐसे में ख्वाजा आसिफ का ये बयान आना वजीर दिफा का कि जी मुज़ाकरात का जो फेज है इससे कुछ नहीं होना है, तो फिर मुज़ाकरात शुरू क्यों किए, इनिशिएट क्यों किया हुकूमत ने? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए रिदा, मुज़ाकरात जो हैं ये तो जब होते हैं तो दोनों साइड से होते हैं। एक बंदा अकेला बैठ के मुज़ाकरात को ना कामयाब करा सकता है ना नाकाम करा सकता है। ये दोनों तरफ से जब गिव एंड टेक होता है, जब कोई जो है ये दोनों पार्टियां होती हैं वो कुछ मिडल में आती हैं, तो फिर ये बातें जो है ना
वो किसी पाए तकमील तक पहुँचती हैं। लेकिन आप देखें कि जब इसका जो है ये मुज़ाकरात की बात हुई तो हमने तो शुरू में ये कह दिया था कि देखिए हम ठीक है, हम अक्टूबर में नहीं, हम इलेक्शन जो है वो अगस्त में 2 महीने पहले कर लेते हैं, क्योंकि पहले भी यही बातें हो रही थी कि भाई कोई अब थोड़ा सा आप आगे जाएं, थोड़ा सा आप पीछे जाएं तो ये मसाइल हल हो सकते हैं, ये मामला हल हो सकता है। तो हमने कहा कि ठीक है, लेकिन ये है कि इमरान खान साहब जो हैं दोबारा जो हैं वो एक बात पे अटके हुए हैं, और उन्होंने जो 2 राउंड हुए हैं, अब तीसरा जो है वो कल शायद 11 बजे होने वाला है, उसमें ये कहा कि भाई आप जो हैं, उन्होंने जो फ्री हैंड अपने लोगों को दिए कि भाई आप बात कर लें और फिर जो हम अपने जो है वो जो लीडर हैं उनसे बात कर रहे हैं। लेकिन उन्होंने राइट अवे ये कह दिया कि एक ही बात है, एक ही एजेंडा है कि एक दिन अगर इलेक्शन कराने हैं तो 14 मई से पहले इलेक्शन जो है, पहले असेंबली डिसॉल्व करें, इलेक्शन करें तो फिर बात है, वरना हम और किसी चीज़ से आगे पीछे होने वाले नहीं हैं। अब देखिए, जब एक बंदा सिर्फ अपनी मनमानी, अपनी मर्जी, अपने उसके मुताबिक ही बात करता है, वो कहता है कि मैंने किसके अलावा कोई बात नहीं सुनी, सिर्फ अगर मेरी बात माने तो हो जाएगा, अगर नहीं तो नहीं होगा। यही वजह है कि अब तक पूरे साल हो गया है कि हम जो है मुल्क को जिस तरह मुआशी बहरान था, मतलब ये था सियासी था, अब आईनी बहरान भी इतना ज़्यादा चल रहा है, तो ये चीज़ें उस वक्त हैंडल होती है कि जब हुकूमत और अपोजिशन जो है वो बैठ के बात करती हैं और दुनिया के बड़े बड़े मसाइल हल होते हैं। लेकिन ये है कि चंद महीनों की, 2-4 महीनों की बात के पीछे हम ये कह रहे हैं कि देखें, हमने अभी जो है 2-3 दिन पहले जो प्राइम मिनिस्टर ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया, आपने देखा कि 180 लोगों का उनको जो है उन्होंने उनके ऊपर अपने एतमाद का इजहार किया है, और उनको इतने इमरान खान को भी वोट नहीं पड़े थे, जो कह रहे हैं ना कि उनकी बहुत जो है उनकी पॉपुलैरिटी है तो ये है वो है, उस वक्त भी उनको वोट इतने नहीं पड़े थे, तो वो जो थे जिस तरह हुए। अब जब वो सारी जो पार्टियां जिन्होंने उनको इत्तेमाद का वोट दिया, वो कहते हैं कि मुद्दत पूरी करनी चाहिए, क्या मुद्दत हम अब अगर कोई सिंध असेंबली है, अब अगर जो है बलूचिस्तान असेंबली है, या बाकी तो 2 असेंबलियाँ डिसॉल्व हो चुकी हैं, अगर वो कहते हैं कि भाई हमारी मुद्दत नहीं पूरी हुई, वो इंडिपेंडेंट प्रोविंस है, हम किस तरह उनके ऊपर प्रेशराइज करें कि नहीं जी आप असेंबलियाँ तोड़े, क्योंकि इमरान खान की ख्वाहिश है और हमने उनकी ख्वाहिश पूरी करनी है, वो इससे पीछे नहीं हट रहे, हम तो नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें हैं कि जब आप जो है, आप सिर्फ एक बंदा जो है वो अपनी राय को, कई लोगों की राय के ऊपर वो अपने जो है वो उसको ऑब्जर्वेशन देता है, वो कहता है कि बस यही है और इसके बाद आगे पीछे कुछ नहीं है, तो फिर किस तरह मसाइल हल होंगे, किस तरह मुज़ाकरात कामयाब होंगे, किस तरह ये सारी चीज़ें होंगी। जबकि आप देखिए सिर्फ एक प्रोविंस के ऊपर देखिए कितनी अजीब व गरीब बात है कि सिर्फ एक प्रोविंस पे डटे हुए हैं कि पंजाब असेंबली जो है ना बस इसके इलेक्शन होने चाहिए, बाकी सब कोई कुछ फिक्र नहीं है। आप क्यों नहीं KPK की असेंबली का उसका क्यों नहीं नाम लेते, क्या वजह है उसके नाम ना लेने की, जबकि दोनों असेंबलियाँ इकट्ठी डिसॉल्व की हैं और आपने खुद डिसॉल्व की, हमने तो नहीं किया कि भाई आप ये डिसॉल्व कर दे और इसका इलेक्शन कराना और उसका ना करे और उसका ना बंदा डिसॉल्व करे। जब आप सारी चीज़ें खुद ही करते हैं, आप देखें आप क्या क्या नहीं करते, आपके 120 सीटों के ज़िमनी इलेक्शन कराने थे, आपने नहीं कराए, क्यों नहीं कराए, आप बताएं ना ज़रा, किस तरह आपको जो है अदालतें जो है वो रिलीफ देती हैं। फिर हम कहते हैं कि इमरान खान लाडला है, तो लाडला तो नज़र आ रहा है, हर जगह नज़र आता है इमरान खान, अदालतों में हर जगह इमरान खान साहब जो हैं वो लाडले नज़र आते हैं। उनके लिए जनाब आप जो है वो इलेक्शन कहते हैं नहीं कराना, जी ना कराएं, बिस्मिल्लाह करें, कोई मसला नहीं है, हम आपको स्टे ऑर्डर दे देते हैं, ठीक है। तो वो जब वो उनके केसेस होते हैं, उनके ऊपर इतनी बड़ी फर्द जुर्म जो है वो आने वाली होती है, तो वहाँ पे भी उनको मिल जाता है, कोई बात नहीं, आप अदालत के हाथे में बैठे हैं, नीचे ही बैठ जाए, वहाँ से ही साइन कर दे, आप घर चले जाए, जब आ जाएंगे भाई आप जब मर्जी आ जाए। मतलब ये सारी बातें क्या है, ये क्या मतलब अदालतें किस तरह के, और इमरान खान जो हमेशा इंसाफ की बातें करते थे, कहाँ गया उनका इंसाफ, क्या वो इंसाफ सिर्फ अपनी ज़ात के लिए मांगते, किसी और के लिए इंसाफ नहीं चाहिए, बाकी पार्टियां नहीं है, हुकूमत नहीं है, उनको इंसाफ नहीं चाहिए, भाई उनको भी इंसाफ चाहिए। तो कुछ तो मतलब ये है कि आप ज़रा थोड़ा सा अगर सब्र कर ले, अगर आप समझते हैं कि आपकी बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी है या आपके बहुत फॉलोइंग है, बहुत आपके जो हैं आप पसंदीदा हैं इस मुल्क के, तो फिर आपको किस बात की फिक्र है, फिर कहाँ हम कह रहे हैं अगस्त में कराने,
پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں مجھے ابھی کر کے دے, مجھے تو ابھی 10 دنوں میں, اب 10 دنوں میں کیا پاسبل ہے رضا کہ اب تو ٹائم ہی گزر گیا ہے. تو کس چیز کی ضد ہے, آپ کس کے ساتھ ضد کر رہے ہیں؟ کیا آپ پاکستان کے ساتھ ضد کر رہے ہیں یا پرائم منسٹر کے ساتھ ضد کر رہے ہیں, کیا ان لوگوں باقی پی ڈی ایم کے ساتھ کر رہے ہیں؟ تو یہ ضد اچھی نہیں ہوتی. سیاست میں جو ہے وہ ایک ڈائلاگ ہوتے ہیں, اور ڈائلاگ جو ہے وہ کسی پوائنٹ پہ آ کے جو ہے نا وہ ایک دوسرے کی بات سنتے ہیں, ایک دوسرے کی بات کو آپ کو اڈاپٹ کرنا پڑتا ہے. لیکن آپ تو بندے بیٹھے جو ہے وہ بھیجتے ہیں کہ جا کے بات کریں, پیچھے سے وہ اپنا جواب بدل دیتے ہیں, پیچھے سے ان کی اسٹیٹمنٹ کوئی اور آ جاتی ہے, پھر اگلے دن وہ جاتے ہیں, پھر ان کی اسٹیٹمنٹ کوئی اور آ جاتی ہے. تو کس طرح مسائل حل ہوں گے؟ خدا را اس طرف توجہ دے, ملک کی طرف توجہ دے, نہ صرف اپنی ذات پہ اپنی پارٹی کے اوپر توجہ نہ دیں, ملک کی طرف توجہ دیں. ٹھیک ہو گیا جی. نوشین صاحب آپ کی طرف بھی آؤں گی, لیکن ایک وقفے پہ بھی میں نے جانا ہے, تو ایک شارٹ کمرشل بریک کی طرف جا رہے ہیں, اس کے بعد ناظرین واپس آ رہے ہیں. اسٹیڈیو ویلکم بیک ناظرین. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی جی کہ مذاکرات کا جو فیس ہے وہ کس جگہ پہنچ چکا ہے اور کیا ہو سکتا ہے مزید. نورین فاروق صاحب آپ نے بات سنی, میں آپ کی طرف دوبارہ بھی آتی ہوں. مین وائل اخوانزادہ چٹان صاحب نے جوائن کیا پیپلز پارٹی سے, جی سینئر مرکزی رہنما. اخوانزادہ چٹان صاحب بہت شکریہ اپنے آپ کے قیمتی وقت کا. اخوانزادہ چٹان صاحب, یہ جو مذاکرات کا فیس ہے اس میں اس طرح کے حالات اور اسٹیٹمنٹس آنا شروع میں ظاہر سی بات ہے آپ تھے نہیں پینل میں, لیکن اس وقت یہ سارے معاملات ہم بتا رہے تھے ڈیورنگ دی شارٹس کے کس طرح خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے ہیں, جاوید لطیف صاحب کیا کہہ رہے ہیں. جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کسی کی ایما پہ بیٹھ کے مذاکرات نہیں ہو سکتے دہشت گردوں کے ساتھ, دہشت گرد تنظیم ہے. خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کا کوئی انجام نہیں ہوگا کیونکہ الیکشن تو ہونے اکتوبر میں ہے. تو اگر اس طرح کی نیت ہوگی حکومتی وزراء کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے اتنی اسٹرانگ ریزسٹنس آئے گی, تو پھر مذاکرات شروع کیوں ہوئے ہیں, کس نے کروائے ہیں, اور کیا اس کا جو رزلٹ ہے اپروپریٹ وہ نکل سکے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, مذاکرات تو مسائل کا واحد حل ہوتا ہے اور سیاستدان مذاکرات ہی کرتے ہیں. اب مذاکرات کے علاوہ سیاستدانوں کے پاس اور کوئی راستہ ہی نہیں ہے. اور یہ جو ہم کہتے ہیں کہ جمہوریت بہترین ہے اور جو سیاست, تو اس وجہ سے کہ سیاسی لوگ اپنا مسائل کے حل مذاکرات کے ذریعے نکالتے ہیں. تو مذاکرات تو انتہائی ضروری ہے, اور ماضی میں بھی جو ہم نے مذاکرات کیے اس کے بہت اچھے نتائج سامنے آئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ بنگلہ دیش ہم سے ٹوٹ گیا, اور ایسے حالات میں ہم نے سارے سیاستدانوں کو اکٹھا کیا اور ایک ٹیبل پہ بیٹھ گئے. ہم نے پاکستان کو ایک ایٹمی طاقت بنایا. 2008 سے پہلے سوات سے پاکستان کا جھنڈا اتارا گیا تھا, بلوچستان میں ترانہ بجانا بند ہو گیا تھا, ٹرائبل ایریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا تھا. لوگ آٹے کے لیے قطاروں میں کھڑے ہوتے تھے, چینی کے لیے قطاروں میں کھڑے ہوتے تھے. لیکن ہم نے جب سب کو اکٹھا کر دیا اور ہم بیٹھ گئے اور ہم نے بات چیت کی, ہم نے پاکستان کو ان تمام بحرانوں سے نکال دیا. اب بیانات تو لوگ دیتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ یہ مذاکرات تمام شہباز شریف صاحب اور اسف علی زرداری صاحب اور سب کے اعتماد کے ساتھ ہو رہی ہیں. تو کسی نے کیا بیان دیا اس کا تو میں نہیں کہہ سکتا ہوں, لیکن رزلٹ اس کا کیا نکلے گا اس پہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں, کیونکہ ماضی میں ہمارے دو لوگوں کے ساتھ جو جب مذاکرات ہوئی ہیں کبھی اس میں کامیابی نہیں ہوئی ہے. ایک طالبان کے ساتھ جب بھی ہماری مذاکرات ہوئی ہیں تو ناکام ہوئی ہیں. ایک بار ہم نے اس کے ساتھ وزیرستان میں معاہدہ کیا, ناکام ہوا. دوسری بار سوات میں ہم نے ان کے ساتھ مذاکرات کی, ناکام ہو گئی. تیسری بار ابھی حال ہی میں عمران خان صاحب نے اور جنرل فیض صاحب نے طالبان کے ساتھ مذاکرات کی, وہ بھی ناکام ہو گئی. اور اس طرح ماضی میں بھی عمران خان صاحب کے ساتھ جتنی بھی مذاکرات ہماری ہوئی ہیں, یہ نہیں کہ ہم پہلی بار مذاکرات کر رہے ہیں, پہلے بھی یہ اسد عمر, یہ شاہ محمود قریشی صاحب, فواد چودھری, یہ سارے مذاکرات میں شامل ہو جاتے تھے اور ہمارے ساتھ ایک بات پہ متفق بھی ہو جاتے تھے. ہم کچھ لیتے کچھ دیتے, لیکن جب یہ بنگالہ چلے جاتے تھے تو واپس آ کے کہتے تھے کہ عمران خان صاحب مانتے نہیں ہے. تو اس بار اللہ کرے کہ کامیاب ہو,
لیکن میں تو بذات ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے میں زیادہ پر امید نہیں ہوں کہ یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے. آپ اچھا تو پھر یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ دیکھیے جی اب کامیاب ہو ناکام ہو یہ آپ اس کی وجہ سے آپ مذاکرات تو نہیں چھوڑ سکتے. مذاکرات تو ایک بار ناکام ہو جاتے ہیں تو آپ دوبارہ مذاکرات کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. 2 بار ناکام ہوتے تیسرے بار چوتھے بار مذاکرات تو جاری رہنا چاہیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کہ جو فنانسر ہے جو اس کو فنڈ دیتے ہیں ان کا جو پارٹی فنڈنگ کیس آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ اس میں کن کن لوگوں کا پیسہ ہے, اس میں کن ملٹی نیشنل کمپنیوں کا پیسہ ہے. جو ملٹی نیشنل کمپنیاں ہیں جو انہوں نے اس کو پیسہ دیا ہے, جو افراد غیر ملکی انہوں نے جس کو پیسہ دیا ہے وہ زیادہ تر یا اسرائیل کی ہے یا انڈیا کے لوگ ہیں. تو انڈیا اور اسرائیل کیوں چاہیں گے کہ پاکستان میں مذاکرات کامیاب ہوں اور یہاں پہ سیاسی استحکام آئے, یہاں پہ جو انٹیگریشن ساؤتھ ایشیا اور سینٹرل ایشیا کا منصوبہ چل رہا ہے جس میں چائنا اب ایک کراچی سے لے کر کاشغر تک ایک ریلوے لائن بچھانا چاہتے ہیں جس پہ $58 ارب کا انویسٹمنٹ کرے گا. آج جو ہے ترکمنستان سے LNG کے ہمارے جو بائی روڈ افغانستان کے راستے پاکستان پہنچ گئے. تو یہ تو سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کا انٹیگریشن اگر ہو جاتا ہے تو آپ سمجھیں کہ یورپ اور امریکہ کی فیکٹریاں بند ہو جائیں گے کیونکہ جتنا بھی پاپولیشن ہے وہ یا تو سینٹرل ایشیا میں ہے اور یا ساؤتھ ایشیا میں ہے. دنیا کے جو سب سے بڑے ممالک ہے 3 تو سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا میں ہے. اس میں انڈیا ہے, اس میں چائنا ہے, اس میں پاکستان ہے, ایران ہے, افغانستان, ترکمنستان, تاجکستان, قازقستان, قرغیزستان, رشیا, یہ سارے ممالک سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا میں شامل ہے. تو اگر یہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کا تو اور یہ آپس میں ٹریڈ کرے, یہ لوکل کرنسی میں ٹریڈ کرے تو پھر تو یورپ اور امریکہ کی فیکٹریاں جو ہے وہ بند ہو جائیں گے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وجہ سے عمران خان پہ انویسٹمنٹ ہو رہا ہے, اس لیے عمران خان کے لیے امریکہ کے سینیٹرز بیانات دے رہے ہیں, زلمے خلیلزاد اس لیے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا اپنا اختیار ہے یا وہ ملک کے مفاد کے لیے سیاست کر رہے ہیں. وہ تو اسرائیل, امریکہ اور ان لوگوں کے مفادات کی سیاست کر رہے ہیں اور وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اس ملک میں سیاسی استحکام آئے. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب یہ بتائیے کہ ساری صورتحال میں جو ڈیمیج ہو رہا ہے ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں سارا, وہ کتنا زیادہ سیویئر ہے, کیونکہ اب دیکھیے کہ اگر آئندہ آنے والے دنوں میں اس مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا تو پھر ڈیڈ لاک وہی ہوگا اور اس ساری سچویشن میں جو اکنامیکل ڈیمیج ہے وہ بہت زیادہ ہے. 46% تک مہنگائی ہو چکی ہے اور اس کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کنٹرول نہیں ہو پا رہا حکومت سے. دیکھیے جی آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دور میں لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ ملک جو ہے وہ ریڈ لائن پہنچ گیا ہے اور ریڈ لائن پہ پہنچ بھی گیا تھا. جب PDM آ گیا اس لیے کہ ہم ملک کو بچائے, اور اس کے بعد جب سے PDM کا حکومت بنا ہے روز لوگ کہہ رہے ہیں اگر IMF سے پیسہ نہیں ملا تو پاکستان اس ہفتے جو ہے بینک کرپٹ ہونے والا ہے, پاکستان اس ہفتے بینک کرپٹ ہونے والا ہے. لیکن الحمدللہ ابھی تک ہمارا ملک بینک کرپٹ نہیں ہوا, IMF کے پیسے کے بغیر بھی چل رہا ہے. جہاں تک مہنگائی کا تعلق ہے تو مہنگائی صرف پاکستان میں نہیں ہے, آپ جا کے برطانیہ میں دیکھ لیں, امریکہ میں دیکھ لیں, دبئی میں دیکھ لیں, دنیا کے جس خطے میں آپ چاہے دیکھ لیں. جب سے یہ یوکرین اور رشین وار ہوا ہے مہنگائی کا ساری دنیا میں ایک طوفان آ چکا ہے. ہاں ہم پہ 2 طوفانی زیادہ آ گئی, ایک تو ہم پہ سیلابیں آ گئی. آپ خود آپ کی تعلق صوبہ سندھ سے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا کتنا نقصان ہوا ہے کالام سے لے کر پختونخوا سے صوبہ سندھ تک. $30 ارب تو صرف سرکار کا جو روڈ اور پول اور اس کا نقصان وغیرہ وغیرہ کا نقصان ہوا ہے. لوگوں کی جو نقصانات ہوئی ہیں وہ اور تو یہ بھی ہم پہ آ گئے. اور دوسرا یہ کہ یہاں پہ ایک فتنہ بھی ہے عمران خان کی شکل میں کہ وہ وقتاً فوقتاً جب بھی کوئی حالات ایسے بن جاتے ہیں
کہ ملک آگے اٹھ جائے, ملک کا اقتصاد اور معیشت اٹھ جائے, تو وہ کوئی نہ کوئی ڈرامہ پیش کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ وہ جو ملک کا اقتصاد ہے وہ مضبوط نہیں ہو, پاکستان معیشت کے لحاظ سے اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو جائے. تو یہ مسائل ہمارے ہیں ساری دنیا سے زیادہ. باقی تو یہ یوکرین اور رشین وار کے بعد ساری دنیا کے حالات آپ دیکھ لیں, وہاں پہ کیا حالات ہوئی ہے, مہنگائی کہاں تک پہنچی ہے, بے روزگاری کہاں تک پہنچی ہے, کتنے بینکس بند ہو گئے, کتنے کمپنیاں بند ہو گئیں. یہ تو صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں, یہ تو پوری دنیا کا مسئلہ ہے. اچھا نورین فاروق صاحب آپ کی طرف آنے میں جو باتیں افضل جلان صاحب کہہ رہے ہیں اس سے تو مجھے نہیں لگتا کہ مذاکرات مزید کامیاب ہوں گے, اس مذاکرات سے کچھ نکل سکتا ہے, کیونکہ بینگ سیاسی برتن انہوں نے بھی اپنا ایم اینڈ آبجیکٹو تو کلیئر کر دیا ہے. ہاں جی دیکھیں یہ بہت انفارچونیٹ بات ہے, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اگر ایک جمہوری عمل کو ہم نے جاری و ساری رکھنا ہے تو پی ٹی آئی کی تو پوری یہ کوشش ہے کہ مذاکرات رہیں اور ہم اس سے کوئی اچھا رزلٹ نکال سکیں. جہاں تک ان کی بات ہے اور جس طرح کی انہوں نے گفتگو کی ہے, اب آپ دیکھیں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہیں کسی بیرون ایجنڈے پہ ہیں اور یہ سب. میں یہ سوال میرا یہ ہے کہ عمران خان پچھلے 70 سال سے تو اس ملک پہ حکومت نہیں کر رہا تھا, پھر اس ملک کی یہ حالت زار 3 سال میں تو نہیں بنی. جو قرضے ہم پہ ہیں, جو سرکولر ڈیٹ ہے, کیا وہ عمران خان نے لایا ہے؟ عمران خان نے تو پاکستان کی اور پاکستانیوں کی جو عزت بیرون ملک جو بالکل ختم تھی وہ دوبارہ ریکگنائز ہوئی. لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ ہاں ہم پاکستانی ہیں اور ہم پراؤڈلی اپنے گرین پاسپورٹ کے ساتھ جہاں بھی جاتے ہیں کیونکہ ہمارے ملک میں ایک سچا اور کھرا لیڈر ہے اور اس کے اندر کوئی کرپشن نہیں ہے. اس سے پہلے تو لوگ ڈرتے تھے اور نہ اپنے پاسپورٹ کو دکھاتے تھے, اور جن لوگوں کی ڈیول نیشنلٹیز ہیں وہ اس کے اوپر سفر کرتے تھے. آج اوورسیز پاکستانی کیوں اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں, اور انہوں نے تو یہاں تک بھی کہا کہ ہم آئی ایم ایف سے آپ لوگ قرضہ مت لیں, ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں پرووائڈیڈ ہمارے ساتھ کوئی کرپشن نہ ہو. اگر ہمیں آنے دیا جائے تو ہم یہاں پہ پروجیکٹس لگائیں گے, ہم بے روزگاری ختم کریں گے, ہم پیسہ لگائیں گے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ ٹرانسپیرنسی کس طرح آئے گی. تو یہ چیزیں کہ سارا ملبہ ایک شخص کے اوپر ڈالنا اور پوری کی پوری پاکستان کی سیاسی پارٹیاں ایک طرف ہو کے ایک شخص کو ٹارگٹ کرنا, مطلب یہ کہاں کا اصول ہے؟ بہرحال یہ جو بھی کہیں, یہ جو بھی کہنا چاہتے ہیں, ان تمام باتوں کا میں ایک ہی بات کہوں گی کہ یہ جو بھی مذاکرات بھی ہو رہے ہیں اور جو یہ کہہ رہے ہیں تمام لیڈران کہ جی عمران خان بس ایک ہی بات پہ اڑے ہوئے ہیں. عمران خان کہاں ایک بات پہ اڑے ہوئے ہیں جی, یہ تو اس وقت وقت کی ضرورت ہے. اگر آپ لوگ اپنے ملک کو بچانا چاہتے ہیں اور اگر آپ لوگوں کو یہ ہے کہ ہاں جی ایک جمہوریت اس ملک میں رہنی چاہیے اور آئین کی بالادستی رہنی چاہیے, اگر آپ آئین کو مانتے ہیں اور پاکستان کی سپریم کورٹ اور کورٹ کے آرڈرز کو ماننا چاہتے ہیں, تو 90 ڈیز کے اندر اگر آپ نے الیکشن نہ کیا تو پھر آپ خود بتائیں نا کہ اس کا رزلٹ کیا ہوگا. کیا یہ سارے جیل جائیں گے؟ اصولاً تو پھر سب کو جیل جانا چاہیے نا, سب کو تو بند ہونا چاہیے. عمران خان آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ 10 دن کے اندر ہم الیکشنز تو نہیں کہہ رہے کہ آپ دیں, ہم تو کہہ رہے ہیں کہ آپ اسمبلیاں ڈیزالو کریں, ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے اور پھر ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا انشاءاللہ ود ان 3-4 months ہو جائے گی الیکشن. آپ اس کی حامی تو بھریں. یہ تو اس طرف آتی ہی نہیں ہے. ان کی باتوں سے ابھی بھی سن بھی لیا آپ نے, اور جو ان کے ارادے ہیں, جو حملے کروا رہے ہیں, جو یہ کر رہے ہیں, ان سے نہیں لگتا کہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ مذاکرات صرف ایک فیس کی طرح کر رہے ہیں, جو کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ اس سے کوئی مثبت نتائج چاہتے ہیں. اور ٹھیک ہو گیا ہے بات ہوگی جی. بہت شکریہ نوری فاروق صاحب آپ کا, اخوان چلان صاحب آپ کا, اور شکیل الرحمان صاحب آپ کا. ناظرین پاکستانی سیاست میں اس وقت جو مذاکرات کی طرف جاتے ہیں گیر, تو پھر ظاہر سی بات ہے کہ ملک کے مفاد میں اور عوام کے مفاد میں یہ سب سے زیادہ ڈیمیج ہوگا, اور ڈیمیجنگ ہوگا تو الیکشن نہیں ہوتے تو وائلیشن ہے. پھر آرٹیکل 224 ڈائریکٹ وائلیشن ہے جی کانسٹیٹیوشنل رائٹ کے. کیا باقی جماعتیں کھڑی ہوں گی یا پھر اپنے اسی عزائم کو لے کے آگے بڑھیں گی کہ الیکشن نہ ہو؟ جمہوری دور میں جمہوریت ہوتے ہوئے, جمہوری حکومت ہوتے ہوئے, جمہوری سیاسی جماعت ہوتے ہوئے بھی الیکشن نہ ہونا بہت زیادہ ڈسپوائنٹ ہے. اسی کے ساتھ اپنی